مردم رو به زغال گرفتم. چکه شما رو براشون یادگار می‌کنم. حرفی نداره، همین چکه رو میکنه. آقا این چکه رو در بده به هادی آقا. بفرمایید. چرا گریه میکنه؟ خیلی خوب، دست شما در ببینم این نقاشی خودته؟ باریکلا. جان داده بودن دستتون رسید نامه یه نوشتم. شعر میامد. حالا باید دنبال کنیم ببینید نامه رو به کی دادم. خدمت شما خانم. انگشتر میخوام. منم میخوام. بفرمایید. منم انگشتر میخوام. انگشتر ایشون رو بتون. انگشتر دست مامانته. دادم انگشتر به مامان. آقا از این کوچیکام یه دونه بهشون بدید. دبه در آوردن. اگه میشه دعا آزاد. هدیه میدید به من، دستتون درد نکنه. بله همه از ما انگشتر میگیرن، شما ما انگشتر میدید. خدا انشالله خیرتون بده. ها به شما هم میدم حتما. جون انگشتر کی بهت گفت اینو بگی؟ بابا جون کی بهت گفت؟ خیلی خوب، خودش میگه. उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा है और पसंद आया है तो प्लीज़ मज़ीद वीडियोस के लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस वीडियो में आपने देखा कि रहबर मौज़म कैसे इन छोटे बच्चों के साथ घुल मिल कर इनके साथ बातें कर रहे और इनके जो खानवादे हैं इनके और उनके साथ भी ये मिल रहे हैं। और ये जो सारे बच्चे जो आपने देखे ये शहीद जो हो गए उनके बच्चे हैं और ये हमारे रहबर मौज़म सैयद अली ख़ामना इनके साथ मिल रहे और इनके साथ खेल रहे और इनको तोहफ़े दे रहे। बेशक ये हमारे रहबर मौज़म जो हैं वही कर सकते। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करना। मिलते हैं फिर किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।